बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कोई ऐसा दिन नहीं जब पाकिस्तान में कोई ना कोई अफसोसनाक वाक़या सामने ना आए। आज जो 8 मार्च का एक वाक़या है जो लाहौर में पेश आया है, वो मैं उसकी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उससे पहले हम बात को आगे बढ़ाएं। नूर मुक़द्दम कत्ल केस में भी तीसरी बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आ गई है। अब क्या ये केस जो है रुख किस तरफ लेके जाएगा, इस केस का रुख किधर जाएगा, इस पे हम इसी वीडियो में बात करेंगे। लेकिन क्योंकि अफसोसनाक तरीन ख़बर आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ और वो है मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। ये नारा लगाने की पादाश में एक जालिम, एक दरिंदा नमा इंसान ने अपनी वाइफ को कत्ल कर दिया और वो हामला खातून थी। 4 माह की वो हामला थी, प्रेगनेंसी थी उनकी, और इसके बावजूद उसको इतना बेदर्दी से कत्ल किया गया कि इंसानियत जो है वो शर्मा गई है। इस अफसोसनाक वाक़े पे जो FIR सामने आई है, जिसमें उस बेचारी मैमूना की वालदा ने जो दिलखराश वाक़या बयान किया है, वो वाकई अफसोसनाक है और इतना दर्दनाक है कि ऐसे दरिंदों को ना सिर्फ सजाए मौत होनी चाहिए बल्कि इबरत का निशान बना देना चाहिए। नाज़रीन, सफ़िया खानम है, ये वालदा है मैमूना जो मकतूला हैं, शहीद हैं। अल्लाह ताला से दुआ है उस बच्ची की अल्लाह ताला दर्जात बुलंद करे और उसको इंसाफ दे। इस इंसाफ के सफ़र में आपका जो साथ है हमारे साथ रहेगा। इंशाल्लाह कोशिश होगी कि इस केस को भी हम हाईलाइट करें। नाज़रीन, वो सफ़िया खान कहती हैं कि मेरी बेटी मैमूना की शादी अल्लाह दिता नामी एक शख्स से हुई, उर्फ फ़हद से हुई, और ये शादी जो 4 साल कबल हुई थी। और वो ये कहती हैं कि मेरी जो बेटी है उसमें से एक बेटी है और अब वो 4 माह की हामला थी। मेरे हस्बैंड जो हैं वो ज़ाहिर है वो दुनिया में मौजूद नहीं है, वो कहती हैं। और उसके बाद जिस घर में ये दरिंदा अपनी वाइफ के साथ रह रहा था, वो ये कहती हैं कि वो घर मेरी मकतूला बेटी मैमूना के नाम पर था, यानी कि उनकी मलकियत था। और ये शख्स ये चाहता था कि इस घर को फ़रोख्त कर दे, लेकिन इसके रास्ते की जो रुकावट थी वो मेरी बेटी थी। और उसके बाद हुआ ये, वो कहती हैं कि मैंने 8 मार्च को, यानी कि वो कहती हैं कि मैंने फ़ोन किया अपनी बेटी को और उसने फ़ोन नहीं उठाया। फिर मुसलसल कोशिश की, उसके बावजूद जब राब्ता ना हो सका तो फिर मैंने अपने दामाद को कॉल की और उसने ये बताया कि वो सो रही है और मैं और जो मेरी बेटी है वो हम मौजूद हैं और वो पुरसकून नींद सो रही है। उसके बाद हुआ ये कि इस शख्स ने, वो कहती है कि इस शख्स ने थोड़ी देर बाद कॉल की और उसने ये कहा कि हम गए हुए थे, पीछे से आग लगी है और आपकी जो बेटी है वो अंदर है। वो कहती है कि मैं अपनी दूसरी बेटी के हमरा फौरी तौर पे वहाँ पे पहुँची और मुझे ये पता चला कि इस शख्स ने, जो मुझे शक है कि इस शख्स ने मेरी बेटी को कत्ल कर दिया है जलाकर। वो कहती है कि 5 लाख रुपए इसने मुझसे उधार भी लिया हुआ था कारोबार के लिए और वापसी का तकाजा करने पर ये मेरे साथ नाला भी था, रंजिश चल रही थी। और उसके बाद उसने ये कहा कि इसने मेरी बेटी को कत्ल करके ज़्यादती की है, इस पे तहकीकात की जाए। अब जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन हुई उसमें इस शख्स ने पुलिस के सामने मुंह खोल दिया और इसका कहना ये है इस दरिंदे का कि मेरी जो बेगम है, मेरी वाइफ, वो ये नारा लगाती थी मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। नाज़रीन कराम, क्या हम इतने अंधे हो चुके हैं, इतने जाहिल हो चुके हैं कि अगर किसी ने कोई अपने इजहार कर दिया है बात का तो उस पे उसको कत्ल कर दिया जाएगा? क्या ये नारा अब इतना ही बुरा हो गया? हालांकि आपको मालूम है कि मैं खुद मुखालफत करता हूँ जो औरत मार्च में जिस तरह के उल्टे सीधे स्लोगन लगते हैं, मैं समझता हूँ कि वो दुरुस्त नहीं है, जो हमारे मुआशरे की अक्कासी नहीं करता। लेकिन
اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ اس بات پہ آپ اپنی خواتین کو قتل کرنا شروع کر دیں. یہ درندگی ہے اور ایسی درندگی سے نمٹنے کے لیے حکومت وقت سے میری درخواست ہے کہ اس درندے کو اس کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور اس میمونہ بیچاری کو جو اس دنیا میں موجود نہیں، اس کے قتل اور 4 ماہ کی جو حاملہ خاتون تھی اس بچے کے قتل کے الزام میں اس شخص کو پھانسی کی سزا دی جائے، اور تاکہ اس درندے کو عبرت کا نشان بنا دیا جائے، اور آئندہ تاکہ کوئی ایسا شخص اس قسم کی جو گھٹیا گھنونی حرکت کرنے کی جس کو جرأت نہ ہو. ناظرین، دل دکھتا ہے جب ہم یہ بات کرتے ہیں، آپ کے ساتھ یہ خبریں شیئر کرتے ہیں. ظاہر ہے اوورسیز پاکستانی جب دیکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں نہ جانے کیا حالات ہیں، لیکن کیا کریں، 22 کروڑ کی عوام کا ملک ہے، اس میں کوئی نہ کوئی واقعہ روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہا ہوتا ہے. تو مجبوری یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اس کو ہائی لائٹ اس لیے بھی کرتے ہیں کہ تاکہ شاید اس پلیٹ فارم کے ذریعے کسی کو انصاف مل جائے. ٹھیک اسی طرح جیسے ہم نے نور مقدم کا کیس ہائی لائٹ کیا اور اس کے بعد جنت کے لیے آواز اٹھائی جو 7 دن کی جو بچی تھی، آلدو کہ اس میں کوئی اپڈیٹ سامنے نہیں آ رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں والی میں وہ کیس چل رہا ہے، وہاں سے جو انفارمیشن کا فلو ہے وہ بہت سلو ہے. وہ جس دن ہیئرنگ ہوگی تو اس پہ میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا. اچھا ناظرین، اب آ جائیں جو تیسری بڑی میں نے اپڈیٹ بتائی ہے آپ کو جو پیش رفت سامنے آئی ہے وہ نور مقدم کیس میں سامنے آئی ہے. اس میں 3 مجرمان کو سزائیں ہوئی تھیں. نمبر 1 جو ظاہر جعفر تھا، جو قاتل تھا، جس نے نہتی نور مقدم بیچاری کو قتل کیا اور درندگی کے ساتھ قتل کیا، اور اس کے بعد اس کے جو معاونت میں جو ساتھی تھے جس میں مالی جان محمد اور افتخار، یہ 3 مجرمان تھے. 2 مجرمان کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے سزا کے خلاف اپیلیں ہو گئی تھیں، ظاہر جعفر اور اس کے علاوہ جو درندہ نما جو شخص ہے، اس کے علاوہ جو جان محمد مالی ہے، ان کی جانب سے. اب چوکیدار افتخار نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اور عدالت سے استدعا کر دی ہے کہ ان کو باعزت طور پہ بری کر دیا جائے. ان کا کہنا ہے کہ میرے خلاف پروسیکیوشن کیس ثابت نہیں کر سکی، شواہد جو تھے جو دیے گئے وہ سزا کے لیے ناکافی تھے، اور جن شواہد پر انحصار کیا ان شواہد پر انحصار کر کے سزا نہیں سنائی جا سکتی. 24 فروری کے فیصلے میں قانونی تقاضے ہی پورے نہیں کیے گئے، اور عدالت سے استدعا ہے کہ 24 فروری کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے. ناظرین، اب یہ کیس جو ہے اپنے نیکسٹ فیز میں داخل ہو چکا ہے، جس میں پیپر بکس جو ہیں وہ تیار ہوں گی. جس دن پیپر بک تیار ہوگی اس کا ریکارڈ جب ایک پیپر بک کی فارم میں آ جائے گا، اور اس کے بعد یہ کیس جو ہے چلے گا، اور یوں یہ مقدمہ اگلے فیز میں داخل ہو جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں. تو آج کل بھی میں نے آپ کو اپڈیٹ دی، آج بھی دی، انشاءاللہ کل بھی نور مقدم کیس پہ آپ کو اپڈیٹ دوں گا تاکہ اس کیس کو دوبارہ ہائی لائٹ کیا جا سکے. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا وی لاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.